अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं। बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि एक इंसान जो है किसी बीमारी का शिकार तो नहीं है, बिल्कुल नहीं है, लेकिन वो बिल्कुल कह लें कि निढाल हो जाता है और कोई काम करने को दिल नहीं करता। इंसान समझता है कि मैं बिल्कुल बेकार हो गया हूँ, किसी काम के अहल और काबिल नहीं रहा। इस तरह की जो कैफियत है उसे कहते हैं बर्न आउट का शिकार हो जाना। एक इंसान बर्न आउट हो गया और निढाल हो गया और एग्जॉस्ट हो गया। तो बहरहाल बर्न आउट तो एक टेक्निकल बहुत ज़्यादा वाज़ेह किस्म की इस्तिलाह है। इंसान किसी काम को दिल ही नहीं कर रहा करने को, हिम्मत ही नहीं है। अब ये बर्न आउट की बिल्कुल जो है क्लियरली कैफियत है। ये यकीनन एक गलत कह लें कि सूरत हाल है कि जिससे बाहर निकलना ज़रूरी है। उससे पहले कि हम इससे बाहर निकलें, हम जानने की कोशिश करेंगे कि बर्न आउट आखिर होता क्या है और इसकी क्या अलामात हैं, इसके क्या नुकसानात हैं और इससे हमने कैसे बाहर निकलना है। बर्न आउट इज अ स्टेट ऑफ इमोशनल, मेंटल एंड फिजिकल एग्जॉस्शन। एक इंसान जिस्मानी एतबार से, ज़हनी एतबार से और जज्बाती एतबार से बिल्कुल जैसे कि नचोड़ा गया हो और तीनों एतबार से गोया कोई एनर्जी उसके अंदर नजर ना आए। तो ये वो कैफियत है कि जिसे बर्नआउट कहते हैं। अब ये पैदा क्यों होती है, इंसान इस नहज तक आता क्यों है। अगर तवील मुद्दत तक कोई जहनी तनाव का शिकार रहे, अगर वो बहुत ज़्यादा काम करता हो और ज़िंदगी के अंदर तवाज़ुन बिल्कुल ना हो, काम ही काम है, कोई आराम नहीं है, तो ऐसी ये वजूहात हैं कि जो इंसान को बर्नआउट की तरफ लेकर जाती हैं। हमने जाना कि बर्नआउट क्या होता है, हमने जाना कि ये पैदा क्यों होता है। अब हम जानने की कोशिश करेंगे पहले ये कि इसके नुकसानात क्या हैं और फिर उसके बाद कि इससे बाहर निकलने का तरीका कार क्या होगा। इसके 8 बड़े नुकसानात हैं, जिसमें पहला है फिजिकल हेल्थ प्रॉब्लम्स। एक इंसान की जिस्मानी सेहत जो है उसके साथ वो मसाइल से दो चार हो जाती है और एक दायमी किस्म की जो थकावट और एग्जॉस्शन है, वो नींद का ना आना, इंसोम्निया दो, और डाइजेस्टिव इश्यूज यानी इंसान का खाना हजम ना होना। तो एक इसका नेगेटिव असर ये है जिसे हम कहेंगे फिजिकल हेल्थ प्रॉब्लम्स। दूसरा है मेंटल हेल्थ कंसर्न्स, कि एक इंसान की जो नफ्सियाती सेहत है उस पे क्या असरात मुरतब होते हैं। तो उसका असरात हैं बेचैनी, डिप्रेशन और अचानक खुश हो जाना, अचानक गमगीन हो जाना, जिसे कहते हैं मूड स्विंग्स। तीसरा जो इसका नेगेटिव असर है, मनफी असर, वो है ताल्लुकात के अंदर खिंचाव। फैमिली है, दोस्त हैं, साथ काम करने वाले कोलीग्स हैं,
جن جن لوگوں سے ہمارا واسطہ رہتا ہے ان سے ہمارے تعلقات کے اندر کھچاؤ آ جاتا ہے۔ چوتھا ہے ریڈیوسڈ پروڈکٹیوٹی اینڈ پرفارمنس۔ ایک انسان جو کام نمٹاتا تھا، جتنی اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرتا تھا، اس میں بہت کمی آ جاتی ہے۔ پانچواں اس کا نقصان یہ ہے کہ لاس آف موٹیویشن اینڈ پرپز۔ انسان کا کسی کام کو کرنے کو دل ہی نہیں چاہتا، اور کہ جیسے زندگی کا کوئی مقصد ہی باقی نہ رہا ہو۔ چھٹا اس کا نقصان ہے ڈیکریز پروڈکٹیوٹی اینڈ انوویشن، کہ انسان جو انوویشن ہے، نئے انداز کے اندر کام کرنا، اور انسان کی جو پروڈکٹیوٹی ہے، کام نمٹانا، نئے انداز کے اندر کام کرنا تاکہ زیادہ مؤثر انداز میں آپ کام کر سکیں، تو یہ بھی اس میں بہت کمی آ جاتی ہے۔ ساتواں ہے ویکنڈ امیون سسٹم۔ ہمارا مدافعاتی نظام کہ جو ہمیں بیماریوں سے بچاتا ہے وہ بہت کمزور ہو جاتا ہے۔ اور آٹھواں ہے انکریزڈ ایبسینٹیزم اینڈ ٹرن اوور، کہ انسان اپنے کام جو ذمہ داریاں ہیں ان کی ادائیگی سے قاصر ہو جاتا ہے۔ ہم نے برن آؤٹ کیا ہے اس پہ بات کی، یہ کیوں پیدا ہوتا ہے اس پہ بات کی، اس کے نقصانات پہ بات کی۔ اب آخری اسٹیپ کے طور پہ ہم اس سے باہر نکلنے کا، اس مسئلے کو حل کرنے کا جو طریقہ کار ہے اس پہ بات کریں گے، اور ایسی 10 ٹپس آپ کے ساتھ شیئر کروں گا جو بہت مفید اور کارآمد ہیں۔ پہلی کیا ہے؟ سیٹ ریئلسٹک گولز اینڈ پرائرٹیز۔ ہمارے اہداف ہونے چاہیے اور ہماری ترجیحات ہونی چاہیے، اور اہداف اور ترجیحات کا تعین کرتے ہوئے حقیقت پسندی سے کام لینا ہے۔ بہت بڑے بڑے ٹارگٹ سیٹ کر دینا کہ جو بالکل ناقابل حصول ہیں، وہ پھر ٹائم کی ویسٹیج کے علاوہ، اپنی مایوسی اور فرسٹریشن کو بڑھانے کے علاوہ کوئی اس کا بینیفٹ نہیں ہے۔ دوسرا جو اس کا حل ہے، دوسری جو ٹپ ہے، اسٹیبلش اے ہیلتھی ورک لائف بیلنس، کہ بھئی ایک متوازن زندگی جو ہے، یعنی کام اور آرام، کام اور نیند، کام اور تفریح جو ہے، صرف کام ہی کام نہ ہو، بلکہ آپ کو اپنے آپ کو 7-8 گھنٹوں کی روزانہ ہر ایک رات کو نیند دیں، کچھ وقفہ بھی کام جو ہے اپنا وہ کریں اپنا، تو یہ ہے کہ ایک توازن قائم کریں، اسٹیبلش اے ہیلدی ورک لائف بیلنس۔ اور تیسرا کیا ہے؟ پریکٹس سیلف کیئر، کہ اپنا بہت خیال رکھیں، یعنی ایکسرسائز کریں، مراقبہ کریں، اور ریلیکسیشن کی جو ٹیکنیکس ہیں ان کو استعمال کریں۔ چوتھا کیا ہے؟ ٹیک ریگولر بریکس اینڈ ویکیشن، کہ آپ ریگولرلی وقفہ کیا کریں کام کے دوران۔ اور اس میں سب سے اچھی جو ٹیکنیک آج تک مانی جاتی ہے وہ ٹیکنیک پوموڈورو ٹیکنیک کہلواتی ہے۔ پوموڈورو ٹیکنیک یہ کہتی ہے 20 یا 25 منٹ جو ہے، 25 منٹ آپ پورے دھیان سے یکسوئی سے کام کریں، اس کے بعد 5 منٹ کی بریک لیں، اور وہ بریک جو ہے وہ ایسے ہو کہ آپ اپنی سیٹ سے تھوڑی دیر کے لیے ہٹ جائیں، 5 منٹ کے لیے ہٹ جائیں، واپس آئیں اور 25 منٹ کا کام پھر کر لیں۔ اور اس طرح جب آپ 3 دفعہ کر چکے ہیں تو چوتھی دفعہ تھوڑی لمبی بریک جو ہے وہ 20-25 منٹ کی بریک آپ کر لیں، تو یہ کہلواتی ہے پوموڈورو ٹیکنیک۔ یہاں پہ بات ہو رہی ہے ٹیک ریگولر بریکس اینڈ ویکیشن، یہ تو بات ہوگی بریکس کی، جیسے کہ ایک انسان جو ہے ٹی بریک کرتا ہے اور دن میں 2 دفعہ کرتا ہے، تو یہ تو ہو گئی تھوڑی لمبی بریک، آدھے گھنٹے کی یا 25 منٹ کی بریک۔ تو یہ تھا کہ ایک انسان جو ہے کیسے وہ کرے گا ٹیک ریگولر بریکس اینڈ ویکیشن، اور پھر ویکیشنز ہونا بھی بہت ضروری ہے۔
एक कम से कम हफ्ते की एक छुट्टी, जो अच्छे मुआशरे हैं वहाँ हफ्ते की 2 छुट्टियाँ होती हैं, और फिर लोग 6 माह के बाद या साल के बाद एक दफ़ा ज़रूर हफ्ते भर के लिए बाहर जाते हैं, ज़रा दूर चले जाते हैं। 5वां जो इसके टिप है, सीक सपोर्ट फ्रॉम लव्ड वन, मेंटोर्स एंड थेरेपी, कि आपके जो प्यारे हैं उनसे मदद हासिल करें, और जो आपका कोई मेंटोर है उससे उससे मदद हासिल करें, और थेरेपी भी, बर्नआउट की थेरेपी भी होती है, वो अवेल करें। छठा जो टिप है, लर्न टू से नो एंड सेट बाउंड्रीज। अब ये ना करना सीखें, ना करना सीखें, ये बड़ा इम्पोर्टेंट है। अगर हम ना नहीं कर सकते, हर एक रिक्वेस्ट, हर एक इनविटेशन इस काबिल नहीं होती कि हम उसे हाँ कर सकें, लिहाजा ना करने की प्रैक्टिस करें और बाउंड्रीज सेट करें, हदूदों कयूद का तयन करें, रूल्स और रेगुलेशंस बनाएं, ताकि कोई उनको, आप किसी को अपनी जो बाउंड्रीज हैं उनको ओवरस्टेप ना करने दें, खुद भी ना करें, लोगों की बाउंड्रीज का भी ध्यान रखें। तो यहाँ पर ये बहुत अहम टिप ये है कि लर्न टू से नो, ना करना सीखें और बाउंड्रीज सेट करें। सातवां क्या है, एंगेज इन एक्टिविटीज दैट ब्रिंग जॉय एंड फुलफिलमेंट। ऐसी मशागल के अंदर मसरूफ रहा करें कि जिससे आप लुत्फानंदोज हो सकें और जो आपको फुलफिल करें, तस्कीन मुहैया करें। और आठवां क्या है, प्रायोरिटाइज स्लीप एंड न्यूट्रिशन, कि आप नींद जो है उसको बहुत अहमियत दें, और खुराक जो है, न्यूट्रिशन जो है, उसको बहुत अहमियत दें। और फिर अगली बात क्या है, रीएवेल्युएट एंड एडजस्ट योर वैल्यूज एंड प्रायोरिटीज, कि आपकी जो अकदार हैं और आपकी जो तरजीहात हैं उनका असर नौ, उनका तयन करें। और 10वीं टिप क्या है, कंसिडर सीकिंग प्रोफेशनल हेल्प इफ सिम्टम्स परसिस्ट। अगर अलामात बरकरार रहती हैं तो जो प्रोफेशनल्स हैं, जो साइकोलॉजिस्ट और साइकाट्रिस्ट हैं, उनसे आप ज़रूर मदद हासिल करें। और एक बात जो याद रखने के लायक है, प्रिवेंशन एंड अर्ली इंटरवेंशन आर कीज टू मैनेजिंग बर्नआउट, कि भाई एक इंसान अगर प्रिवेंट करता है, यानी कहते हैं ना कि इलाज से बेहतर है एहतियात, तो ये बहुत अहमियत की हामिल बात है। एक होता है एहतियात, परहेज, और दूसरी बात उसके साथ अर्ली इंटरवेंशन की है, कि जितना जल्दी जो है आप उसको इंटरसेप्ट करते हैं, आप उसको डायग्नोस करके उसको ट्रीट करना शुरू करते हैं, इतना ही आपको आसानी होती है। आज के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए।